नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व बारिक वसल्लम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। बेस्ट कुरानी वज़ाइफ की तरफ से हमारे तमाम बहन भाइयों को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो आज मैं अपने बहन भाइयों के लिए एक ख़ास और मुजर्रब अमल लेकर आई हूँ। ये जो अमल मैं आपको बताने लगी हूँ ये दुश्मन के हवाले से निहायत ही मुजर्रब और आसान अमल है। यह अमल कुरान मजीद की आयत पर मुश्तमिल है। इस अमल के करने से दुश्मन गूंगा, बहरा और अंधा हो जाएगा। वीडियो शेयर करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या पहली दफ़ा हमारे चैनल को सुन रहे हैं तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें ताकि हर आने वाली वीडियो आपको मिल सके। तो इस अमल के करने से अल्लाह करीम जो है वो दुश्मन से आपकी हिफाजत फरमाएंगे। जो अमल मैं आज आपको बताने लगी हूँ, पहले तो आप ये कोशिश करें कि अल्लाह करीम आपके इस दुश्मन को हिदायत नसीब करे और ताकि वो आपको अजियत देना छोड़ दे। अल्लाह ताला तो इस चीज़ पर कादिर है, वो जिसे चाहे हिदायत देता है और जिसे चाहे वो हिदायत छीन लेता है। जैसे कुरान मजीद की आयत मुबारक है व तुइज़्ज़ु मन तशाअ व तुज़िल्लु मन तशाअ, यानी जिसे चाहता है अल्लाह ताला हिदायत देता है और जिसे चाहता है अल्लाह ताला हिदायत छीन लेता है, अल्लाह ताला जलील कर देता है। तो आप पहले तो अपने दुश्मन के बारे में नरम गोशा रखें कि अल्लाह ताला जो है उसे हिदायत नसीब करे और वो आपको अजियत देना छोड़ दें। और ये जो अमल है ये आप दुश्मन की ज़ुबान बंद करवाने के लिए भी कर सकते हैं। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो जो है वो अच्छे तरीके से समझ आ जाएगी। आपको मालूम तो होगा कि आपका दुश्मन कौन है। पहले आपको ये मालूम होना चाहिए कि आपका दुश्मन कौन है। अगर घर में से ही आपका कोई दुश्मन है तो वो आपके लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह है। कुछ दुश्मन ऐसे होते हैं जो घरों में, यानी कुछ लोग ऐसे ख़तरनाक होते हैं, उसको हम दूसरे अल्फाज में दुश्मन को ही कह सकते हैं। कुछ दुश्मन ऐसे होते हैं जो घरों में लगाई बुझाई करके घर में फसाद पैदा करते हैं, यानी एक को दूसरे की बुराई, दूसरे को उसकी बुराई, इस तरह एक दूसरे के दिलों में नफ़रतें पैदा कर देते हैं। ऐसे इंसान को भी हम दुश्मन का लक़ब ही देंगे। और ऐसा दुश्मन जो है वो सबसे ज़्यादा नुकसानदेह होता है। खुद तो वो दूसरों के सामने अच्छा बनता है लेकिन घर में दूसरों की अंदर से जड़ें काटता है। तो ऐसा जो दुश्मन होता है, ऐसा जो शख्स होता है वो घर में बहुत ज़्यादा ख़तरनाक होता है, क्योंकि वो हर वक्त जासूसी करता रहता है और इसी ताड़ में रहता है कि कोई बातें करे और मैं जाके दूसरे को उसके ख़िलाफ़ बातें करके एक दूसरे का मुखालिफ बना दूं। तो कुछ लोग ऐसे ख़तरनाक होते हैं कि वो दूसरों को तो नुकसान पहुंचाने के लिए हर किस्म का हथकंडा अपनाते हैं। यानी कुछ लोग इस हद तक ख़तरनाक होते हैं, उनके दिलों में इतना हसद और बोझ होता है कि वो दूसरों को नुकसान पहुँचाने के लिए हर किस्म के हथकंडे अपनाते हैं। पहले तो वो घरों में हथकंडे अपनाते हैं, लेकिन अगर वो हथकंडे घर में अगर वो लगाई बुझाई करके फसाद नहीं पैदा कर सकते, मिस्टेक दूसरों के अंदर नहीं पैदा कर सकते, दूसरों को नहीं लड़वा सकते, तो वो फिर दूसरे हथकंडे अपनाते हैं। यानी जाहिल पीरों फ़कीरों के पास जाकर जादू टोने करवाते हैं और वो जाहिल पीर फ़कीर जितने भी पैसे मांगते हैं वो उनको दे देते हैं ताकि वो फसाद बर्पा कर सकें और वो दूसरों में नाइतफाकी और दूसरों को बर्बाद कर सके, ताकि घरों में फसाद बर्पा हो जाए और बेसकून और चैन जो है वो घरों का ख़त्म हो जाए। और एक बात आपको याद रखनी है कि बग़ैर किसी तस्दीक के किसी को अपना दुश्मन समझ लेना ये बहुत बड़ा गुनाह है। गुनाह नहीं है बल्कि गुनाहे कबीरा है, क्योंकि बाज़-औक़ात मिस्टेक हो जाती है, कोई ऐसी गलतफ़हमी हो जाती है, कोई दूसरा जो है वो गलतफ़हमी की वजह से उसको ऐसा लगता है कि कोई दूसरा जो है वो आपके मुखालिफ बात कर रहा है, हालांकि ये मिस्टेक होती है। तो ऐसे मिस्टेक की बुनियाद पर अगर आप किसी को अपना दुश्मन समझ लेंगे तो ये बहुत ही बड़ा गुनाह है। गुनाह भी नहीं है बल्कि गुनाह कबीरा है। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं कि वो घर वालों का जीना हराम कर देते हैं, यानी उनकी ऐसी नेचर होती है
آخر کار پھر ایسا ہوتا ہے کہ پھر جس کو تکلیف دی جاتی ہے وہ اور تو کچھ کر نہیں سکتا، یعنی سوائے بد دعاؤں کے، کہ وہ صرف جس کو تکلیف دی جاتی ہے، یعنی جس کے خلاف سازشیں ہو رہی ہوتی ہیں، اگر وہ بیچارہ اتنا بیچارہ ہے کہ وہ اپنا دفاع نہیں کر سکتا تو وہ صرف اپنے دشمن کے لیے بد دعا ہی کر سکتا ہے، کہ وہ صرف یہی بد دعا کر سکتا ہے، یا اللہ میرے دشمن کو تباہ و برباد کر دے۔ تو یاد رکھیں کہ کسی کے ساتھ جو برا سلوک کرتا ہے تو اس کا نتیجہ اس کو ضرور مل کے رہتا ہے، کیونکہ اب آپ اگر بے گناہ کسی کو اگر آپ سزا دیں گے یا بے گناہ کسی کو آپ اذیت دیں گے تو یاد رکھیں کہ ایسی اذیت آپ کو دی جائے گی، اس وقت تک آپ کو موت نہیں آ سکتی جب تک آپ کو بھی ایسی اذیت نہ ملے، کیونکہ جو انسان جس کے ساتھ جیسا کرتا ہے اس کو اس کا نتیجہ مل کے ہی رہتا ہے، کیونکہ یہ اللہ رب العزت کا قانون قدرت ہے کہ جو جیسا کرتا ہے اس کے ساتھ اس کو ویسا ہی صلہ ملتا ہے، کیونکہ حدیث مبارکہ میں ہے کہ جو کسی کو تکلیف دے یا جو کسی کو تکلیف دے یا کسی پر ہنسے تو وہ اسی طرح تکلیف دیا جاتا ہے اور اس پر ویسا ہی ہنسا جاتا ہے جیسے وہ کسی پر ہنستا تھا، اس وقت تک اس کو موت نہیں آئے گی جب تک وہ اس پر ہنسا نہ جائے یا اس کو تکلیف نہ دی جائے۔ تو اور یہ جو دشمنی والا معاملہ آج کل بہت زیادہ عام ہو گیا ہے، ہر گھر میں چھوٹی چھوٹی باتوں کی وجہ سے لوگ جو ہیں وہ دشمنی مول لے لیتے ہیں، جیسے ساس بہو میں، نند بھابھی میں، یہ چیزیں آج کل گھروں میں بہت زیادہ عام ہو چکی ہیں، ہر کوئی دوسرے پر فوقیت چاہتا ہے، وہ کہتا ہے بس میری ہی بات مانی جائے اور میں ہی سب سے فوقیت مجھے دی جائے، حسد ایک دوسرے سے کیا جاتا ہے۔ تو میری دعا ہے آپ بہن بھائیوں سے کہ کسی کی بد دعا مت لیں، خدا را کسی پر اتنا ظلم و زیادتی نہ کریں کہ وہ اپنے خدا کے حضور تمہارا نام لے کر رو پڑے اور تمہاری دنیا اور آخرت دونوں تباہ و برباد ہو جائے۔ تو انشاءاللہ اس عمل سے اللہ کریم جو ہے وہ آپ کو دشمن کے شر سے محفوظ فرمائیں گے اور اپنے غیب کے خزانوں سے ایسے انتظامات فرما دیں گے کہ آپ دشمن کے شر سے محفوظ ہو جائیں گے، یا ایسے اسباب پیدا کر دیں گے کہ آپ دشمن سے دور ہو جائیں گے۔ تو میری دعا ہے کہ اللہ کریم آپ کا حامی اور ناصر ہو اور آپ کی غیبی مدد فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو یہ جو وظیفہ، یہ جو عمل میں آپ کو بتانے لگی ہوں، یہ ہر قسم کے دشمن کے لیے ہے، یعنی کوئی آپ کا ظاہری دشمن ہے یا آپ کا کوئی باطنی دشمن ہے، تو جیسا بھی آپ کا دشمن ہے آپ اس حوالے سے آپ کو یہ عمل جو ہے آپ کر سکتے ہیں، دشمن کی زبان بندی کے لیے بھی، دشمن سے حفاظت کے لیے بھی، دشمن کے شر سے حفاظت کے لیے بھی آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ تو عمل آپ نے کس طرح کرنا ہے یہ آپ کو میں بتاتی ہوں کہ آپ نے عشاء کی نماز کے بعد اول آخر درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور پھر درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد آپ نے عشاء کی نماز کے بعد اسی جگہ پرسکون ماحول میں بیٹھ کر ایک تسبیح اس آیات مبارکہ کی کرنی ہے، صم بکم عمی فہم لا یرجعون، ٹھیک ہے، اس کی آپ ایک تسبیح لے لیں اور اس پر 100 مرتبہ اس آیات مبارکہ کو پڑھیں، اور پھر اس کے بعد آپ نے دعا کرنی ہے۔ اگر آپ دعا کر کے آپ نے تصور میں اپنے دشمن کو پھونک دینا ہے تو انشاءاللہ جیسا آپ چاہتے ہیں ویسا ہی معاملہ اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ فرمائیں گے۔ تو آپ نے عمل کے دوران بولنا نہیں ہے، کوشش کریں مکمل توجہ کے ساتھ اس عمل کو کریں اور مکمل گڑ گڑا کے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں۔ تو جب تک آپ کا مقصد پورا نہیں ہو جاتا ہے تب تک آپ نے اس عمل کو جاری رکھنا ہے۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔